बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज बुध का दिन है और आपसे दूसरा इंटरेक्शन, और कई दफ़ा आप पे वाज़ेह कर चुका हूँ कि मैं ये रात को 9 बजे वीलॉग करता हूँ और आप लोग इसे अगले दिन देखते हैं। लिहाजा मेरी कोशिश होती है कि जो अब तक की डेवलपमेंट्स हों वो आपके सामने रख दूं और ऐसे टॉपिक्स हों जो आपको नए नए महसूस हों। मसलन मेरे एक इंतहाई मोहतरम व्यूअर हैं और वो बार बार जो है ना वो ताना देते हैं 1971 का। बिल्कुल ठीक है, हम जंग हार गए, हकीकत है, हमने हथियार भी डाल दिए। इसकी ज़िम्मेदार फ़ौज थी या इसकी ज़िम्मेदार सियासतदान थे, ये अब तक हम फैसला नहीं कर पाए। हालांकि हमें फ़ैसला कर लेना चाहिए था अपनी बेहतरी के लिए। उनके लिए अर्ज़ ये है कि ये जो हिंदू जो है ना वो मुल्क था ना, जो हिंदुस्तान था, इसको बांटा किसने था? 71 में हमें शिकस्त हुई, इसको बांटा किसने था? इसको बांटा मुसलमानों ने था, कैद आदम ने। पहले तो गौ माता थी। गांधी जी कहते थे कि हिंदुस्तान को बांटना, वो गौ माता को जो है ना वो काटना है या तकसीम करना है। हमने तो काट दिखाई। कैद आदम मोहम्मद अली जिन्ना ने। बांग्लादेश हमसे अलहदा हुआ ना, इंडिया में तो शामिल नहीं हुआ, एक और मुल्क बन गया, अच्छी बात है, और मुसलमान मुल्क बन गया। और फिर यहाँ 1000 साल तक हुकूमत किसने की? मैंने पहले कहा था कि 1857 में जब हम जंग आज़ादी हारे तो हिंदुओं के लिए मालिक बदले, मालिक। हम आसमान से ज़मीन पर आ गए क्योंकि हम बादशाह थे। सिराजुद्दीन मोहम्मद बहादुर शाह जफ़र आखिरी बादशाह था मुग़ल। तो बहरहाल वो ये बार बार ताना न दिया करें, हमने इंडिया के बखरे हमने किए थे। वो एक पतला सा बंदा था, टाई कोट वाला, बड़ा उजला सा और बड़ा नफीस सा, जिसका नाम मोहम्मद अली जिन्ना था। उसने जो है ना ये सारे हिंदुओं को, मरहट्टों को, सिखों को और जो है ना और पत्नी कौन कौन थे, उन सब को जो है वो शिकस्त देकर और मुंह से खींची थी ये फतह। तो बहरहाल ये कोई गुस्सा नहीं है, तारीखी हकायक हैं। तो मैंने कहा कि उनको ज़रा जवाब देते, और हकीकत यही है आपके सामने। और इस वक्त इंडिया में 32 जो अलहदगी पसंद की तंजीमें हैं ना, 32 तहरीकें चल रही हैं इंडिया में। 32, मैं अब नाम नहीं बताता क्योंकि फिर पूरा वीलॉग इसी पे हो जाएगा। बहरहाल अब आते हैं अपने जो है ना वो वीलॉग पे और रोज़मर्रा की जो है ना वो जो खबरें हैं। सबसे पहली खबर इंतहाई अफसोसनाक है। ये यानी मैंने आपको बताया ना कि वो मौला अली ने फरमाया था कि जब आप किसी रुतबे पर या ओहदे पर जो है ना वो फायज होते हैं तो आप बदलते नहीं हैं, आप बेनकाब हो जाते हैं, आप एक्सपोज हो जाते हैं। जब आपके ऊपर कमी कमोड़ा आ जाए ना, कमी कमोड़ा लोहार टाइप, तो वो फिर इसी तरह करता है। 20 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है डॉक्टर जास्मिन राशिद का लाहौर शादमान में क्लिनिक चल रहा था, और साबिर शाकिर और कई बड़े तजज़िया निगार इस बात की तस्दीक कर चुके हैं कि अगर वहाँ पे 10 ख़वातीन आती हैं ज़िचकी वाली तो तकरीबन 7 उसमें से फ्री होती हैं और 3 से पैसे, यानी जो पैसे दे सकते हैं तो वो पैसे देते हैं, और जो पैसे नहीं दे सकते वो पैसे नहीं देते। और डॉक्टर जास्मिन राशिद का क्लिनिक इसी तरह सारा काम करता है। डॉक्टर जास्मिन राशिद के बारे में बताया जाता है कि पूरा लाहौर तकरीबन उनके हाथों में पैदा हुआ है। वो प्रोफेसर हैं, वो डॉक्टर हैं, पाकिस्तान की सबसे बड़ी गायनेकोलॉजिस्ट हैं। उनकी बदकिस्मती क्या हुई? बदकिस्मती ये हुई कि 8 फरवरी 2024 को उन्होंने 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म और पटवार खाने के ग्वाला मंडेला को ऐसी शिकस्त दी कि वो मुंह छुपाता फिर रहा है। अब ये कसूर तो लोगों का था, लोगों ने निशान ढूंढ के डॉक्टर जास्मिन राशिद को वोट डाले और वो जो कबूतरबाज आया था उसको धूल चटाई। ये कसूर है, ना उसे छोड़ा जा रहा है। आज उसका LDA ने, लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने क्लिनिक सील कर दिया कि जी ये जो है ना वो प्रॉपर्टी कमर्शियल यूज़ हो रही है, लिहाजा हम सील करते हैं। यानी गुस्सा उतर ही नहीं रहा। कमी कमोड़े। मैंने आपको बताया ना, मेरे बाप दादा कहते थे तो मैं यकीन नहीं करता था। वैसे भी मैंने लिटरेचर पढ़ा हुआ है तो मैं ये कहते यकीन करें कि अब मुझे यकीन हो गया कि ये कमी होते हैं, नस्ली होते हैं, असली होते हैं। मुझे अब यकीन हो गया है क्योंकि मैं बहुत सारे लोगों से मिला हूं। कमी होता है, जिस ओहदे पे मर्जी ये पहुंच जाए। ये देखें, ये कौन सी हरकत है?
क्लिनिक को, जिचकी वाली औरतों, उसको सील कर दिया गया है लाहौर में। बहरहाल ये कमी कमोड़े हैं, दौलत इनके पास, मरासियों के पास थोड़ी दौलत है, मरासियों के पास, नाचने वाले महक मलिक के पास थोड़ी दौलत है। दौलत हो, इज्जत पूरे पाकिस्तान में जो है वो आपके सामने। बहरहाल ये क्लिनिक सील हुआ है। किसानों के लिए एक और ख़तरनाक इंकशाफ आज हुआ है, और वो इंकशाफ हुआ है कि ये जो मौसमियाती तब्दीलियाँ हैं ना, ये फलों को गिरा रही हैं। टेक्निकल पॉइंट है, पकने से पहले गिरा रही हैं। यानी इसकी मिसाल दी गई है कि ये जो हमारे हैं कबायली इलाके, यहाँ पे करोड़ों का नुकसान हो गया है इसका अखरोट का, वो गिर गए पहले, कि ये मौसमियाती तब्दीलियाँ जो है वो लपेट में ले रही हैं। बहरहाल इसके इलाज भी बताए जा रहे हैं। जिन किसानों के साथ ये मसला है तो वो इस मसले को अभी हल करें। आपको पता है आम का सीज़न आ रहा है, दूसरे कई फ्रूट्स का सीज़न आ रहा है, तो ये पकने से पहले जो है ना वो गिर रहे हैं, और उससे पहले वो गिर गए तो फिर ज़ाया हो गए। मैंने आपको अखरोट की मिसाल दी है। 2010 से 2020 तक पाकिस्तान में कुल 430 ज़लज़ले आए हैं, 430। लेकिन अल्लाह पाक का शुक्र ये है कि इसमें जो है ना वो एक बड़ा ज़लज़ला आया था, वो इससे पहले आया था, आप जानते हैं, आपको याद होगा, इनमें ज़्यादा नुकसान नहीं आया। इसका मतलब ये है कि मौसमियाती जो महकमे हैं वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान फॉल्ट लाइन पे मौजूद है, और पाकिस्तान में आइंदा भी ज़लज़लों का इम्कान है। बहरहाल ये अल्लाह पाक के हाथ में, अल्लाह पाक जो चाहेंगे। उसके बाद अगली जो खबर है वो है कि बलूचिस्तान को बेहतर करने का वक्त आ गया है। ये फरमाया है चाबी वाले खिलौने और चाबी वाले रीच सरफराज बुगटी ने। बिल्कुल जी बुगटी साहब, वक्त उस वक्त आएगा जब आप लोग दफा हो जाएंगे, जब सद्दाम तरीन जैसे लोग, मारंग बलोच जैसे लोग और सालार काकड़ जैसे लोग, मुंतखब जिनको लोग वोट डालेंगे, वो लोग आएंगे तो बलूचिस्तान बेहतर होगा, इंशाल्लाह बेहतर होगा। जब आप लोगों की ये जो शक्लें देख देख कर कौम को जो है ना, कौम की का पेट खराब हो गया है और कौम को कब्ज़ हो गई, आप लोगों के मकरूज चेहरे देख देख के आप लोग दफा होंगे, तो इंशाल्लाह बलूचिस्तान के बदलने का वक्त आएगा। अभी नहीं है, क्योंकि अभी आप और आपके बापों की हुकूमत है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये, जिस तरह मैं कहता हूँ कि तीसरी आलमी जंग छिड़ चुकी है, और ये आलमी जंग मुआशी है। 3,63,700 रुपए का फी तोला सोना हो गया। 3,63,700। आज से कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था 3,10,000। अब आप खुद अंदाजा कर लें कि कितनी तबाही मच रही है। जो तरक्की पजीर ममालिक हैं या छोटे ममालिक हैं, या वहाँ पे सोने की क्या अहमियत है, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, यहाँ पे वो आप अच्छी तरह जानते हैं। इमरान खान जारहाना रवैया तर्क करें, ये फरमाया है वीडियो वाले परवेज़ रशीद साहब ने। तो परवेज़ रशीद साहब के कहने का मतलब ये है कि आप देख लें, हमारी सारी क़यादत जो है उन्होंने पकड़ लिए हैं बुरश, उनके पास हैं डब्बे, इसके चेरी ब्लॉसम के डब्बियाँ नहीं हैं, हमने डब्बे मंगवाए हैं ताकि वो डब्बी ख़त्म हो जाती है फिर नई डब्बी खोलो, इस तरह तो हमने डब्बे मंगवाए हैं। बुरश हमारे पास चौड़े भी हैं, लंबे भी हैं, और हम शुरू हो गए हैं। ये अलहदा बात है कि हमारे मुंह पे कालक, हमारे कपड़ों पे कालक, हमारे हाथों पे कालक, वो रास्ता मुझे आता है, वो रास्ता मुझे आता है जो हमने ज़िया के दौर में अपनाया था। तो बहरहाल ये परवेज़ रशीद साहब कहते हैं कि इमरान खान जो है वो ब्रश पकड़ लें, पॉलिश हम दे देंगे, हमारे पास फालतू पड़ी है तो हमारे साथ लग जाएं, बूट चमकाएं। बहरहाल ये इमरान खान तक मशवरा अगर पहुँच गया तो उनको मंजूर है। जमहूरियत का जनाजा निकल रहा है। एनिमल वली है ये, इसको मीलो भी कहते हैं, मीलो पश्तो में, या मैलो, रीछ को कहते हैं। लगता भी रीछ की तरह, यकीन करें, ऐसे काले कपड़े पहना दिए जाएं तो बिल्कुल रिच लग सी कि जी जमहूरियत जो है ना वो ख़त्म हो रही है। जमहूरियत एनिमल वली साहब उस दिन ख़त्म हुई थी जब आप बलूचिस्तान से जो है ना गुमनाम वोटों से सेनेटर बन गए। आपका ताल्लुक केपीके से, आपकी पार्टी केपीके में, पठान केपीके में, और केपीके की असम्बली आपको जानती नहीं थी कि आप कौन हैं। आप जाकर बलूचिस्तान से आपके बाप लोग, और जिनकी आजकल आप मालिश और पालिश करते हैं, उन्होंने आपको सेनेटर बनवाया, वरना आप बार बार अपने इलाके 4 सदे से अवाम ने आपको धूल चटाई और पीटीआई के आम लोगों ने आपको शिकस्त दी, और आपने बाचा खान का जो सारा नज़रिया था वो
डी चौक में दफन कर दिया, उसके कपड़े उतार दिए। तो जो आप लोगों का जमहूरियत से क्या लेना देना है? एक सेनेट की सीट के लिए आपने अपने बाप की, दादा की, परदादा की सारी सियासत का जनाजा निकाल दिया। बहरहाल आप सेनेटर बन गए। अब खंजीर का कीमा खाएं और मौजें करें, कबाब भी खाएं खंजीर के। मैंने 2-3 दिन पहले या 4 दिन पहले आपको एक वाक़या सुनाया था, जेसन गिलेस्पी। ये बड़े प्रीमियर फास्ट बॉलर थे ऑस्ट्रेलिया के, कभी इनको यूट्यूब पे देखे ना, बड़े खूबसूरत बॉलर थे। ये हमारे कोच रहे हैं, ठीक है जी। वो उन्होंने कहा जी कि हमारी जो है ना, मेरे कुछ बकाया जात हैं। वो बकाया जात कितने निकले हैं जी? $50 लाख। $50 लाख बकाया जेसन गिलेस्पी के। और अब वो कहां पहुंच गए हैं? आईसीसी में। आईसीसी ने नोटिस ले लिया है। इन्होंने कसम खाई हुई है कि इस मुल्क का ना नाम रोशन करना है। जिन्होंने नाम रोशन किया, AK खान का आपको पता है, इमरान खान का आपको पता है, और भी बहुत सारे लोग हैं। तो इन्होंने कसम खाई हुई है कि मुल्क को बदनाम करना है। अब आईसीसी में जो है ना वो मसला पहुंच गया। यानी अगर आपने पैसे देने तो पैसे दें, जो आपकी कमिटमेंट है। वो जो है ना वो कह रहा है $50 लाख मेरे बकाए हैं और ये नहीं दे रहे। और आज अखबार में था कि जी खुश सलूबी से थोड़ा और गंदा होने दें, थोड़ा और गंदा होने दें मुल्क को और जो है ना मुल्क के नाम को, तो ये मसला जो है ना हल हो जाएगा। बहरहाल वो आईसीसी चले गए हैं, जेसन गिलेस्पी। उसके बाद जो अगली खबर है, बड़ी दिलचस्प खबर है। मुझे तो ये पाकिस्तानी जहाज मालूम होता था। अमेरिका में अटलांटा से शिकागो एक जहाज जा रहा था, ठीक हो गया जी। बुलंदी थी 30,000 फीट की, 30,000 फीट। मैं तीसरी स्टोरी पे चढ़ जाऊं तो मुझे चक्कर आने लगते हैं। मैं यानी वैसे भी जो है ना मुझे हाइट फोबिया है, मजाक के अलावा मुझे हाइट फोबिया है, यानी ऊंची जगह पे मुझे चक्कर आते हैं। 30,000 फीट पे जहाज जा रहा था, अटलांटा से शिकागो जा रहा था और जहाज की छत गिर गई मुसाफिरों पे। यानी मुझे शक हुआ PIA का जहाज तो नहीं था। वो मुसाफिरों ने जी बहरहाल बड़ी मुश्किल से उस छत को जो है ना वो संभाला, और बड़ा तगड़ा था पायलट, बड़े जिगर वाला था कि जिसने उस जहाज को उतार भी लिया खैर खैरियत से। छत पूरी मुसाफिरों पे आ लगी, लेकिन आपको पता है वो लाइट वेट होती है। मुसाफिरों ने उसको हाथ से थामे रखा, किसी को कुछ नहीं हुआ। 30,000 फीट की बुलंदी पे। बहरहाल जी मैं समझा पाकिस्तान ने बनाया होगा वो जहाज, हो सकता है। उसके बाद जी ये हमारी आखिरी खबर थी। अब हम अपने जो है ना वो वीलॉग पे आते हैं। डॉक्टर जो रबिया बाजवा हैं, आप जानते हैं या शायद आपने उनको सुना हो, बहुत दबंग जो हैं वो वकील रहनुमा हैं। उन्होंने बड़ा खौफनाक इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा है कि जी जर्नैलों ने जो है वो दरिया सिंध को ख़रीद लिया है, और ख़रीदा किससे है? काले जरकान से। और काला जरकान आसिफ अली जरदारी, आपको पता है खरीदो फरोख्त इसकी घुट्टी में। जब बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म बनी थी ना, इसकी शादी हो चुकी थी बेनज़ीर से, तो इसने बेनज़ीर को कहा था कि अगर शरीफों के साथ मुकाबला करना है ना तो दमड़ी इकट्ठी करो, रोकड़ा इकट्ठा करो, छोड़ो अपने बाप के नजरियात, वो सोशलिज्म और आज़ादियां और सारा वो छोड़ो, माल को मिलो, माल को। फिर बेनज़ीर समझ गई। बेनज़ीर ने अपना पहला जो वज़ीर सरमायाकारी था वो मौसूफ को लगाया था। वज़ीर सरमायाकारी, रिकॉर्ड चेक कर लें, ये वज़ीर सरमायाकारी लगा अपनी बेगम का। ये है पाकिस्तान। बहरहाल जी उसने दरिया सिंध जो है वो भेज दिया, और बिल्कुल भेज दिया। ये रबिया बाजवा ने कहा है। उसके बाद 72 घंटे अहम तरीन है। यानी ये जिस तरह मैंने वो पहलगाम का बताया कि वहाँ पे अटैक हुआ, 28 बंदे जो है ना मारे गए। और ये मैं आपको बता दूं पहले, फिर वो मेरे मोहतरम व्यूअर, मेरे दोस्त हैं, लाले हैं अपने, वो माइंड करते हैं। ये इंडिया की हिस्ट्री देखें ना, जब भी कोई इंपॉर्टेंट जो है ना वो इवेंट होगा तो दहशतगर्दी होगी। अब JD वांस आया हुआ था, अमरीकी सदर, ठीक है जी, और इन्होंने ये काम कर दिखाया। और फिर दहशतगर्द पूछ रहे हैं तुम मुसलमान हो तो नहीं मार रहे। यानी वो जिस तरह ये फिल्में बनाते हैं सैफ अली खान की, सनी देओल की, कि तुम मुसलमान हो तो ठीक है जी, तुम हिंदू हो धड़ल, तुम जी वो धड़ल। और इसमें जायके के लिए एक इजरायली को भी शामिल कर लिया गया, हालांकि वो कंफर्म नहीं हुआ। और इसके अलावा एक जो है ना वो इटालियन को भी शामिल कर लिया गया है कि वो भी इसमें शामिल थे। हमारा मसला वो नहीं है, हमारा मसला है नाअहल तरीन टोला।
یہ ٹولہ جن کو پرچی کے بغیر پڑھنا نہیں آتا، جن کو پرچی کے بغیر تقریر نہیں کرنی آتی، جنہیں ٹویٹ کرنا نہیں آتا، یعنی وہ جو خواجہ آصف پھر رہا ہے، وہ ریحانہ ڈار سے 50,000 کی لیڈ سے ہارا ہے، اس پہ آپ نے جتنے بکواس کروانے ہیں عمران پہ کروا لیں، اس سے آپ نے جتنے بکواس کرانے ہیں خواتین پہ کروا لیں، اس کے جسم کا کوئی بال جو ہے نا کالا نہیں ہوگا، لیکن وہ غلاظت بکے گا عورتوں کے لیے، لیکن راج ناتھ سنگھ کو جواب نہیں دے گا، امید شاہ کو جواب نہیں دے گا۔ امید شاہ کو جواب دینا ہے تو محسن نقوی نے وہ کرکٹنگ کروا رہا ہے، وہ زینب عباس اور ایرل ہالینڈ کو آئی ہوئی ہے، وہ بریانیاں تلی بریانیاں کھا رہی ہے، وہ ادھر مصروف ہے، یہ جواب نہیں دیں گے۔ یعنی ہمیں وہ 72 گھنٹے کہہ رہے ہیں اہم ترین ہے، ہمیں اس کی کوئی فکر نہیں ہے، ہو اہم ترین، لیکن جو نااہل ترین ٹولہ مسلط کر دیا گیا ہے، جو اپنے معاشی مفادات دیکھتے ہیں کہ یار پابندیاں لگ گئیں، اگر اکاؤنٹس فریز ہو گئے پھر کیا ہوگا، ہماری ساری عمر بھر کی کمائی کدھر جائے گی، یہ ٹولہ مسلط ہے۔ کس نے کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ اس کے بعد رافیل، یہ فرانس سے خریدے گئے بہت جدید جہاز ہیں رافیل، اور ایک سسٹم ہے میزائل سسٹم S-400، کیا انڈیا ان کو ٹیسٹ کرے گا؟ کرے جی، جم کرے، بالکل۔ انڈیا کی ایک فلم ہے، اس میں جو مکھیہ منتری ہوتا ہے نا، میرا خیال ہے وہ ہوتا ہے اوم پوری، میرا خیال ہے، تو وہ کہتا ہے کہ اس طرح کر دیں، تو ان کے آگے جو پولیٹیشینز ہوتے ہیں، نیتا ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سر اس طرح کیا تو بڑا خون خراب ہوگا مسلمانوں میں اور ہندوؤں میں، تو وہ مکھیہ منتری کہتا ہے جم ہوگے خون خرابہ، جم ہون قتل، ہم نے تو ووٹ لینے، ہمیں ووٹ پڑیں گے، تو یہ اہم ترین جم 72 گھنٹے اہم ہو۔ یعنی ادھر ان کے پاس رافیل ہے اور ان کے پاس S-400 ہے، تو انہاں کو شرکڑیاں کیا خیال ہے؟ وہ جو بچے آگ لگا کے اس طرح کرتے، ہم چھوٹے ہوتے تھے تو وہ تارے چھوڑتی تھی اس طرح، یا انہاں کو انارن جڑے شادی تے پھر کرنے، اگر ان کے پاس S-400 اور رافیل وہ ٹیسٹ کریں گے تو کریں۔ پہلے بھی وہ لطیفہ بڑا مشہور ہوا تھا، وہ جب وہ مچھڑ آیا تھا کہ وزیر مودی نے کہا کہ جی مجھے کہا اپنی جو ہے نا وہ جو مشورہ دینے والے تھے کہ جی آج بادل ہیں، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، اور لکھے جو خط تجھے وہ تیری یاد میں ہزاروں رنگ کے نظارے بن گئے، کیا گانا ہے اور یقین کریں۔ تو انہوں نے کہا جی بادل ہیں، تو جو پاکستان کا ریڈار سسٹم ہے نا، وہ ہمارے MiG-21 کو جو ہے نا ڈیٹیکٹ نہیں کر سکے گا، اور یہ نہیں سوچے۔ وہ پھر مچھان لایا جیرمی جھاڑو اور مچھان، وہ اللہ کیتا ڈیٹیکٹ، جس نے ڈیٹیکٹ کیا اس کی آنکھیں بھی بلی تھی، بلی آنکھوں والا تھا صدیقی، انہیں اچھی طرح ڈیٹیکٹ کیا کہ جی آج بدولے ریڈار کام نہ کر رہے ہو دی، بھائی وہ کریں، رافیل ٹیسٹ کریں، ٹھیک ہے، ہم بھی دیکھیں گے رافیل، کیونکہ گرانا تو ہم نے ہے انشاءاللہ، تو ہم بھی دیکھیں گے رافیل کس طرح ہوتا ہے، وچے کوئی LED لگی ہونی ہے، کوئی فلم کوئی میرا مطلب ہے لیٹروم بیڈروم کوئی گیت مالا اس نے اندر ہو سی تو صحیح نا، تاکل سا S-400 کیا ہے، وہی تاکل سا کہ جی یہ جو ہے نا ہمیں ان سے خطرہ ہی نہیں ہے، ہمیں جو ہے نا وہ خطرہ ہے انہاں کولے جڑے سارے نودیے اور یہ جڑے گودی بیٹھے ہیں، یہ جو پجاری بیٹھے ہیں پیسے کے، ہمیں ان سے خطرہ ہے، ہمیں رافیل شافل نہ دکھائیں، ہمیں S-400 نہ دکھائیں، او خیر ہے اس نہیں خیر ہے، ادھا پہلے ہی ملانگاں تانگاں فانگاں ہر شائع آساں۔ پاکستانی عوام خان کو آوازیں دینے لگی، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے کہ خان کو باہر نکالو، خان جواب دے۔ جو حال مودی کے ساتھ خان نے 3.5 سال میں کیا، مودی یاد رکھے گا، کیونکہ اس کا نام ہی ہٹلر رکھ دیا تھا جو ہے نا وہ خان نے۔ میرا بہت پرانا ویلاگ ہے، بہت پرانا ویلاگ، ابھی میرے جو ہے نا ویورز آپ لوگ بہت، آپ پتہ نہیں کدھر تھے، آپ نہیں تھے، ٹھیک ہے جی، سبسکرائبر نہیں تھے۔ میں نے ایک ویلاگ کیا تھا کہ 2025 ہے نا، 2025 اب چل رہا ہے نا، تو RSS کو 100 سال مکمل ہو جائیں گے، 100 سال RSS کو، 1925 سے 2025، اور مودی نے کہا تھا کہ RSS کے 100 سال مکمل ہونے پہ وہ کچھ بڑا کریں گے، اور وہ گلگت بلتستان کو علیحدہ کریں گے، یا یہ کریں گے یا وہ کریں گے، لٹرن بٹرن جیڑیاں بڑکونیاں، تو وہ ویلاگ مجھے یاد آ گیا، وہ بہت پرانا ہے، پڑھا ہے میری، اسی ظاہر ہے چینل پہ پڑھو گا، لیکن مجھے نہیں پتا، بہت پرانا میں نے کیا تھا۔ RSS کو 100 سال مکمل ہو رہے ہیں 2025 میں، تو یہ جو ہے وہ جو RSS کا نظریہ ہے، جس طرح بالکل ہٹلر کا تھا، نازیوں کا تھا، یونیفارم، ڈنڈے، سوٹے مارنا،
کبھی جی گائے کا گوشت اور کبھی جو ہے نا وہ فلاں کا یہ. تو خان صاحب جس طرح اس سے پہلے والے ویلاگ میں کہا کہ خان صاحب کو باہر نکالیں, جواب دینا ضروری ہے, بین الاقوامی برادری کو مطمئن کرنا ضروری ہے. خان صاحب انگریزی میں بھی مطمئن کر لیں گے, اردو میں بھی مطمئن کر لیں گے, ٹویٹ سے بھی مطمئن کر لیں گے, وہ ٹرمپ سے بھی بات کر لیں گے, وہ میکرون سے بھی بات کر لیں گے, وہ کسی سے بھی بات کر لیں گے اس مسئلے پر, وہ بہترین سفارتکاری کر سکیں گے. آپ نے دیکھا کہ جب امریکہ افغانستان سے گیا تو کس طرح لوگوں کو ریسکیو کیا, کس طرح جو ہے نا وہ غنی حکومت گئی, کس طرح طالبان نے بالکل آرام سے آ کر ٹیک اوور کر لیا. تو جو لوگ ہیں وہ انہوں نے 8 فروری کو بھی خان کو آواز دی تھی, اب لوگ پھر خان کو پیچھے مڑ وے ڈھولا تیری لوڑ پہ گئی پھر آوازیں دے رہے ہیں. اس کے بعد جس طرح میں نے کہا کہ کرے جی انڈیا رافیل تیار, بالکل تیار, ہم نے تو دیکھنا ہے. یعنی وہ جو ہے نا ایک ریلوے میں میرے جیسا بندہ گیا انٹرویو دینے, تو اس بندے نے پوچھا کہ جی ادھر سے ٹرین آ گئی ہے, ادھر سے ٹرین آ گئی ہے, تو تم کیا کرو گے؟ اس بندے نے کہا میں کانٹا چینج کر دوں گا. انٹرویو لینے والے نے کہا کانٹا خراب ہوا تو کیا کرو گے؟ اس نے کہا جی میں گارڈ کو بتاؤں گا. انٹرویو لینے والے نے کہا کہ جب تم گئے تو گارڈ موجود نہیں تھا تو پھر تم کیا کرو گے؟ اس نے کہا جی میں فون کروں گا, آج کل فون کا دور ہے ٹرین والے کو. وہ کہتے ہیں انجن کے شور کی وجہ سے اس نے فون پک نہ کیا تو کیا کرو گے؟ کہتا پھر جی میں پھوپھی کو بلا لوں گا. وہ بڑا حیران ہے کہ پھوپھی کو کیوں؟ وہ کہا کہ جی اس کو ٹرین نہیں ٹکر دیکھنا بڑا شوق ہے. اس کو ٹرین نہیں ٹکر دیکھنا بڑا شوق ہے. بھائی ہمیں شوق ہے رافیل تکڑنا وچ LED فلما, انگریزی فلما, تو سمجھ گئے ہو جو انگریزی فلما وہ لگی ہو سن وہ تکساں لے آؤ, S-400 ہی لے آؤ تاکل سا, ہاں کیڑا مسئلہ ہے. اس کے بعد جس طرح میں نے بتایا جا رہا ہے جی کہ بڑے اہم ہیں 72 گھنٹے, کوئی اہم کون ہے جی. وہ شہزادہ علی اکبر نے فرمایا تھا جب کربلا جا رہے تھے نا تو اپنے بابا کو کہا تھا کہ ہم حق پر ہیں, تو حسین ابن علی نے کہا تھا بالکل بیٹا حق پر ہیں. تو علی اکبر نے کہا تھا کیا فرق پڑتا ہے کہ ہم موت پہ جا گریں یا موت ہم پہ آ گرے, پھر کیا فرق پڑتا ہے جب ہم حق پہ ہیں. بھائی ہمیں کوئی اہم ترین کون ہے. ہاں یہ جو میں نے ٹولہ بتایا نا, یہ ٹولہ, یہ مال والا, یہ چور, یہ منی لانڈرر, یہ مینڈیٹ چور, یہ فراڈیے, یہ کن کترے, یہ کن ٹٹے, یہ جیب کترے, جن کی شکلوں سے لوگ نفرت کرتا ہے, جن کی لوگ جو ہے نا وہ ناموں سے نفرت کرتا ہے, جو کمی کموڑے ہیں, جو نسلوں سے کمی کموڑے ہیں, جن کے باپ دادا کمی کموڑے تھے, ان سے ڈر لگتا ہے. 72 گھنٹے وہ ہے نا کہ جی تھپڑ سے ڈر نہیں لگتا صاحب, تھپڑ سے, رافیل سے, S-400 سے, پیار سے ڈر لگتا ہے. یہ جو مکار اور ایار ٹولہ ہے نا, اس سے جو ہے نا وہ ڈر لگتا ہے. ربیہ باجوہ نے کہا کہ صوبوں کو لڑایا جا رہا ہے, KPK کے منرلز ہو گئے اور اس کے علاوہ بلوچستان کے منرلز ہو گئے, گلگت بلتستان کے منرلز ہو گئے, اور اب جدید جاگیرداری کو اور سرمایہ داری کو جو ہے نا وہ رواج دیا جا رہا ہے. بات انہوں نے بڑی خوبصورت کی ہے. انہوں نے کہا جی اگر 6 نہریں نکالتے ہیں تو پھر جو چھوٹے چھوٹے کاشتکار ہیں, چھوٹے چھوٹے کاشتکار, ان کو چولستان بانٹ دیں. گل ہے نا, مزیدار گل ہے کہ ان کو چولستان بانٹ دیں کہ جی کھاؤ پیو, تم بھی کھاؤ, ریاست کو بھی. تو ادھر 1,000 کنال جو ہے نا افسروں کو دی جا رہی ہے. وجہ یہ یعنی پینٹ شرٹ والے جاگیردار ہوں گے, یہ ٹائی کوٹ والے وڈیرے ہوں گے, یا یہ ویسٹ کوٹوں والے جو ہے نا وہ ہوں گے وڈیرے جو فیصلے کریں گے. ان کو کیوں دی جا رہی ہے؟ اگر کارپوریٹ فارمنگ کرنی ہے تو چھوٹے چھوٹے کسانوں میں بانٹ دے کہ چولستان تو آڈا جی, ویسے بھی ویسے پڑا ہے. لیکن 3 صوبوں میں انریسٹ کر دی ہے, یعنی KPK منرلز, بلوچستان, BLA, ڈاکٹر مہرنگ بلوچ, اس کے علاوہ سندھ میں نے بتایا پورا سندھ بند پڑا ہے. اور یہ وکیل تو اس طرح کھڑے ہو گئے ہیں, وکیل اگر 26ویں ترمیم پہ اس طرح جو ہے نا یہ کھڑے ہوتے تو 26ویں ترمیم بھی نہ ہوتی. اب وہ کھڑے ہیں نہروں کے ساتھ. وہاں پہ ایک جج نے بیٹھنے سے انکار کر دیا ہے اور چٹھ پہ اپنی کرسی پہ پکی چٹھ لگا دی ہے کہ 6 نہروں کا جو ہے نا وہ منصوبہ ترک کیا جائے, وہ بند کیا جائے. اور بیچا ہے, زرداری نے بیچا ہے, سندھ پہ اپنا کنٹرول رکھنے کے لیے بیچا ہے. اپنے بیٹے کو ہو سکتا ہے 2.5 سال یہ اگر ہمیں چمٹے رہے یہ ایڈز, یہ کینسر, تو 2.5 سال بعد اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنوانے کے لیے بیچا ہے. سندھ والے نہ مانے, سندھی نہ مانے, زرداری نے بیچا ہے. زرداری نے سائن کیے ہیں, منٹس موجود ہیں, ٹویٹس موجود ہیں.
اب ویسے لوگوں کو دکھانے کے لیے بکواس کر رہے ہیں اور لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ ہیں، کیونکہ سندھ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ان کی توقع کے خلاف ہے۔ لوگ جو ہے نا وہ کھڑے ہو گئے، لوگ نہیں مانتے، نہیں سنتے، لوگ کیوں سنیں، کیوں مانیں؟ لوگ کسی کے باپ کے غلام ہیں، ان کی ماں نے انہیں آزاد جنا ہے، ان کا سارا جو ہے نا لائف لائن پانی ہے، پانی پہلے کم ہے، ادھر پھر آپ نہریں نکال دیں، تو کیا پورا دریا سندھ جرنیلوں نے خرید لیا ہے کہ جی یہ 1000 ایکڑ فلاں کو، 1000 ایکڑ فلاں کو، 1000 کنال فلاں کو؟ وائے کیوں؟ یا تو پھر غریبوں میں بانٹ دیں، وہ بھی تو سبزیاں اگائیں گے، وہ بھی فصلیں اگائیں گے۔ آپ زیادہ جو ہے نا وہ سیانے ہیں ہر کسی سے، ہر کام میں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔